कमरे का माहौल इंतहाई बोझल और घुटन सा था। वहां ताज़ा गुलाबों की महक तो थी, मगर उस महक में अजनबियत और सर्दमहरी का राज गहरा था। कि दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और फरहान गिलानी कमरे में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर थकावट के आसार तो थे, लेकिन उससे कहीं ज्यादा बेजारी वाज़ा नजर आ रही थी। उसने अपने कोट के बटन खोलते एक सरसरी और इंतहाई सर्द नजर सामने बेड के किनारे बैठी हुई लड़की पर डाली। सोनिया अपने भारी अरूसी जोड़े में मलबूस सिमटी हुई बैठी थी और उसका पूरा वजूद लर्ज रहा था। फरहान ने उसके खौफ को महसूस किया, लेकिन उसके चेहरे के तासुरात में जरा भी नरमी नहीं आई। वो चलता हुआ उसके करीब आया और इंतहाई सख्त लहजे में गोया हुआ कि देखो सोनिया, मैं जानता हूँ ये सब रस्में और ये निकाह तुम्हारे लिए भी उतना ही मुश्किल है जितना मेरे लिए है। लेकिन एक बात अपने कान खोल कर सुन लो। रिश्ता मेरे लिए सिर्फ एक समझौता है और इससे ज्यादा कुछ नहीं। मैं इस रिश्ते को कभी भी दिल से कबूल नहीं कर पाऊंगा और ना ही तुम्हें वो दर्जा दे सकूंगा जिसकी एक बीवी उम्मीद रखती है। सोनिया के लब सिले हुए थे और वो खामोशी से सर झुकाए सब सुनती रही। फरहान ने गहरी सांस ली और अपनी बात जारी रखते हुए कहा, बेहतर होगा कि तुम ये भारी कपड़े तब्दील करके सो जाओ। और हाँ, इस बेड पर सोने की कोशिश मत करना। मैं नहीं चाहता कि मेरी नींद में कोई खलल पड़े। ये अल्फाज अदा करने के बाद उसने कमरे की बड़ी बत्ती बुझा दी और बेड की दूसरी जानिब रुख फेर कर लेट गया। कमरे में नींद तहरीकी फैल गई। सोनिया, जिसने अपनी पूरी जिंदगी अपनों की धुतकार और बेरुखी सहते हुए गुजारी थी, आहिस्ता से उठी। उसे कालीन पर एक चादर बिछाई और वहीं घुटनों में सर दिए बैठ गई। उसकी आंखों से आंसू जारी हो चुके थे, जो कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। वो सोच रही थी कि उसकी यतीमी का तमाशा आज फिर से लगा है। उसके वालिदैन के इंतकाल के बाद उसकी चच्ची ने उसे पाला था, लेकिन हमेशा बोझ समझा। और आज जब उसकी कजन सना एन शादी के वक्त घर से भाग गई, तो खानदान की इज्जत बचाने के लिए उसकी चच्ची ने उसे कुर्बानी का बकरा बना दिया। उसे उस गुनाह की सजा दी जा रही थी जो उसने किया ही नहीं था। पूरी रात वो ठंडे फर्श पर बैठी अपनी किस्मत पर रोती रही, यहाँ तक कि सुबह का अजवाला नमूदार हुआ। अगली सुबह जब सूरज निकला तो सोनिया की आंखें रोने की वजह से सूजी हुई थी। उसके सर दर्द से फट रहा था, लेकिन उसके घर के मुलाजमी और अपनी नई सास के डर से वो जल्दी उठ गई। वो नहीं चाहती थी कि पहले ही दिन उस पर काहिली का ताना लगे। वो जल्दी से तैयार हुई क्योंकि उसे अपनी यूनिवर्सिटी भी जाना था। वो भी तक इसी सदमे में थी कि किस तरह गुज़श्ता रात उसकी ज़िंदगी का रुख मोड़ दिया गया था। वो खामोशी से घर से निकली और सड़क पर पैदल चल पड़ी। अभी वो सड़क के किनारे सर झुकाए चल रही थी कि उसे अपने करीब एक सियाह रंग की बड़ी गाड़ी रुकती हुई महसूस हुई। उसे चौंक कर देखा तो शीशा नीचे हुआ और फरहान का गसीला चेहरा उसे नजर आया। फरहान ने उसे वहां पैदल चलते हुए देखा तो उसकी पेशानी पर बल पड़ गए। उसे सख्त लहजे में कहा कि गाड़ी में बैठो फौरन। सोनिया सहम कर जल्दी से पिछली नशिस्त का दरवाजा खोलने लगी, तो फरहान ने उसे टोका कि आगे बैठो, मैं तुम्हारा ड्राइवर नहीं हूँ। सोनिया जल्दी से अगली नशिस्त पर बैठ गई। गाड़ी चल पड़ी तो फरहान का गुस्सा फट पड़ा कि तुम्हें अकल नाम की कोई चीज है या नहीं। घर में इतनी गाड़ियां मौजूद है, ड्राइवर फारिग बैठे हैं, पर तुम्हें सड़क पर पैदल ख्वार होने की क्या जरूरत थी। लोग क्या कहेंगे कि गिलानी खानदान की बहू सड़कों पर पैदल धक्के खा रही है। अगर तुम्हें अपनी इज्जत का ख्याल नहीं है तो कम से कम मेरी और मेरे खानदान की साख का तो ख्याल करो। सोनिया ने डर के मारे कोई जवाब नहीं दिया और खिड़की से बाहर देखती रही। उसका दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। कुछ देर बाद गाड़ी उसकी यूनिवर्सिटी के मरकजी दरवाजे पर रुकी और सोनिया ने दबी आवाज में शुक्रिया अदा किया और जल्दी से गाड़ी से उतर गई। उसे लगा जैसे जान छूट गई। वो तेज कदमों से चलती अपनी क्लास की तरफ बढ़ी। उसका जहन अभी तक फरहान की बातों में उलझा हुआ था। वो अपनी क्लास में दाखिल हुई जहां बाकी तालिब इल्म पहले से मौजूद थे। वो नजरें झुकाए अपनी सीट की तरफ बढ़ रही थी कि अचानक उसकी नजर सामने डाइस पर पड़ी। वहां खड़े शख्स को देखकर उसके पांव तले से जैसे जमीन निकल गई। उसका दिल एक लम्बे के लिए जैसे धड़कना भूल गया। सामने डाइस पर कोई और नहीं बल्कि फरहान गिलानी खड़ा था, हाथ में किताबें थामे। वो इंतहाई संजीदगी से क्लास का जायजा ले रहा था। सोनिया की आंखें फटी की फटी रह गई। वो शख्स जो कल तक उसका शौहर बना था, जिसने अभी कुछ देर पहले उसे गाड़ी में डांटा था, वो भी इसका प्रोफेसर भी था। ये कैसा मजाक था कुदरत का। वो बुरी तरह बौखला गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो आगे बढ़े या वापस भाग जाए।
فرحان کی نظریں پوری کلاس کا جائزہ لیتے اچانک سونیا پر رک گئی۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک اور اجنبیت تھی، جیسے وہ سونیا کو پہچانتا ہی نہ ہو۔ یہ صورتحال سونیا کے لیے کسی بڑے امتحان سے کم نہیں تھی۔ اس کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ رہے تھے اور اسے لگا کہ اب اس کی زندگی مزید مشکل ہونے والی ہے۔ گھر میں ایک ناپسندیدہ بیوی اور یہاں ایک سخت غیر استاد کا سامنا، یہ سوچ کر اس کی روح کانپ گئی۔ کلاس کا کمرہ خالی تھا اور فرحان گیلانی کی آواز گونج رہی تھی۔ وہ پڑھائی کے دوران انتہائی سنجیدہ اور سخت نظر آ رہا تھا۔ سونیا اپنی نشست پر سمٹی ہوئی بیٹھی تھی اور اس کی نظریں کتاب پر جمی تھی۔ فرحان کا رویہ کلاس میں بالکل ویسا ہی تھا جیسے ایک اجنبی استاد کا ہوتا ہے۔ وہ پوری کلاس سے سوالات پوچھ رہا تھا، ہر ایک کی طرف دیکھ رہا تھا، لیکن اس نے جان بوجھ کر سونیا کی طرف ایک بار بھی نہیں دیکھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے لیے سونیا کو وہاں موجود ہی نہیں ہے۔ یہ رویہ سونیا کے لیے کسی سزا سے کم نہیں تھا۔ گھر میں وہ ایک ایسی بیوی تھی جسے شوہر نے قبول نہیں کیا تھا، اور یہاں یونیورسٹی میں ایک سہمی ہوئی طلبہ تھی۔ یہ دوہرا عذاب اس کے عذاب پر بری طرح اثر انداز ہو رہا تھا۔ کلاس ختم ہونے کے بعد جب وقفہ ہوا تو سونیا اپنی سہیلیوں کے درمیان بیٹھی تھی۔ اس کی سہیلیاں فرحان کے بارے میں باتیں کر رہی تھی۔ ایک سہیلی نے کہا کہ انہیں استاد کتنے سخت مزاج ہے، ان کے چہرے پر تو ذرا بھی مسکراہٹ نہیں آتی، مجھے تو ان کی کلاس میں ڈر ہی لگنے لگتا ہے۔ دوسری نے ہاں میں ہاں ملائی کہ ہاں بالکل، اللہ ہی خیر کرے، لگتا ہے یہ امتحان میں بہت سختی کریں گے۔ سونیا خاموشی سے ان کی باتیں سنتی رہی۔ انہیں یہ نہیں بتا سکتی تھی کہ اس سخت مزاج شخص اس کا شوہر ہے، اور گھر میں اس کا رویہ اس سے بھی زیادہ تلخ ہے۔ وہ بس سر جھکائے خاموش رہی۔ اس کے دل چاہ رہا تھا کہ وہ یہاں سے بھاگ جائے، لیکن وہ مجبور تھی۔ شام کو جب وہ گھر واپس آئی تو گھر کا ماحول بظاہر پرسکون تھا۔ فرحان کی والدہ سلویٰ بیگم ایک بہت ہی نیک دل اور سلجھی ہوئی خاتون تھی۔ اپنی بیٹی کے رویے سے بالکل انجان تھی۔ انہوں نے رات کے کھانے کا اہتمام کیا اور بڑی محبت سے سونیا کو آواز دی کہ سونیا بیٹی آؤ، کھانا لگ گیا ہے، فرحان بھی آتا ہوگا، تم دونوں ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ سونیا نہ چاہتے ہوئے بھی دسترخوان پر آ کر بیٹھی۔ اسی وقت فرحان گھر میں داخل ہوا۔ وہ دن بھر کا تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ کھانے کی میز کے قریب آیا اور اس کی نظر سامنے بیٹھی سونیا پر پڑی، اس کے قدم وہیں رک گئے۔ اس کے چہرے پر ناگواری کے تاثرات واضح ابھر آئے۔ سلمیٰ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا، آؤ بیٹا، کھانا کھا لو۔ فرحان نے سرد لہجے میں جواب دیا کہ نہیں امی، مجھے بھوک نہیں ہے، میں باہر سے کچھ کھا کر آیا ہوں، آپ لوگ کھا لیں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے سیدھا اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ سلمیٰ بیگم حیرانی سے اسے جاتا دیکھتی رہی، لیکن سونیا کو اصل وجہ معلوم تھی۔ وہ جانتی تھی کہ فرحان نے اسے وہاں دے کر کھانے سے انکار کیا ہے۔ اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ اسے بڑی مشکل سے اپنے آنسو رکھے، لیکن وہ نوالا اپنے حلق سے نیچے نہ اتار سکی۔ وہ اپنی ساس کو دکھانے کے لیے بس کھانے کی پلیٹ میں چمچ ہلاتی گئی، جبکہ اندر سے اس کا دل بری طرح سے ٹوٹ رہا تھا۔ رات کے وقت سونیا اپنے کمرے میں فرش پر بچھے بستر پر بیٹھی تھی کہ اس کا فون بجنے لگا۔ اسکرین پر چچی کا نام دیکھ کر اس کا دل تھک سے رہ گیا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے فون اٹھایا۔ اسے امید تھی کہ شاید وہ اس کا حال پوچھیں گی، لیکن دوسری طرف سے چچی کی سخت آواز آئی کہ ہیلو سونیا، کیسی ہو؟ اور سن، وہاں کوئی مسئلہ تو نہیں کر رہی نا؟ مجھے خبر ملی ہے کہ فرحان تھوڑا ناراض ہے، لیکن تجھے اسے خوش یاد رکھنا، اگر تو نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی یا واپس آنے کا سوچا تو ہمارے دروازے تیرے لیے بند ہے۔ ہماری فیملی کی عزت اب تیرے ہاتھ میں ہے، اسے ڈبونا مت۔ سونیا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ چچی نے ایک بار بھی یہ نہیں پوچھا کہ وہ کس حال میں ہے، بس اپنی عزت کی فکر تھی۔ سونیا کو ماضی یاد آنے لگا۔ جب اس کے والدین کا انتقال ہوا تو انہی چچی نے اسے پالا تھا، لیکن کبھی بیٹی نہیں سمجھا تھا۔ اس سے گھر کے ملازموں کی طرح کام لیا جاتا تھا، برتن دھونے سے لے کر صفائی تک سب کچھ سونیا کے ذمہ ہوتا، اور آج بھی اسے صرف ایک بوجھ سمجھ رہی تھی جسے انہوں نے گیلانی خاندان کے سر تھوپ دیا تھا۔ سونیا نے بمشکل جی چچی کہا اور فون بند کر دیا۔ دوسری طرف فرحان اپنی ماں کے کمرے میں موجود تھا۔ سلمیٰ بیگم سے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن فرحان غصے میں تھا۔ امی، آپ کیوں نہیں سمجھتی؟ آپ نے مجھے اس رشتے میں باندھ کر میرے ساتھ زیادتی کی ہے، فرحان نے اونچی آواز میں کہا۔ سلمیٰ بیگم نے نرمی سے کہا، بیٹا، سونیا ایک بہت اچھی اور معصوم بچی ہے، اس میں اس کا کیا قصور ہے کہ اس کی کزن ثنا بھاگ گئی؟
فرحان نے تل ہی سے کہا، آپ اسے معصوم سمجھتی ہیں؟ میں نہیں، مجھے یقین ہے کہ ثنا کے بھاگنے کا پلان سونیا کے کو پہلے سے پتا تھا۔ یہ دونوں کزنس ملی ہوئی تھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ گھر میں ایک لڑکی بھاگنے کی تیاری کر رہی ہو اور دوسری کو خبر تک نہ ہو؟ یہ سب ان کا ڈرامہ ہے تاکہ سونیا جیسی معمولی لڑکی کی شادی مجھ سے ہو سکے۔ سلویٰ بیگم نے اسے ٹوکنا چاہا لیکن فرحان سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ اس کے دل میں یہ غلط فہمی جڑ پکڑ چکی تھی کہ سونیا بھی اس دھوکے میں برابر کی شریک ہے۔ یہی غلط فہمی اس کے دل میں سونیا کے لیے نفرت کو مزید ہوا دے رہی تھی۔ وہ اپنی ماں کی بات سنے بغیر کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ سونیا اپنے کمرے کے بند دروازے کے پیچھے یہ سب محسوس کر سکتی تھی کہ اس کا شوہر اس سے کتنی نفرت کرتا ہے۔ وہ اپنے گھٹنوں میں سر دیے اپنی قسمت کو کوس رہی تھی کہ آخر کب اسے اس عذاب سے نجات ملے گی جس کی وہ مجرم بھی نہیں تھی۔ یونیورسٹی سے واپسی کا وقت ہوا تو آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے۔ ابھی چھٹے ہوئے کچھ دیر ہی گزری تھی کہ اچانک تیز بارش شروع ہو گئی۔ طلبہ جلدی جلدی اپنی گاڑیاں اور بسوں کی طرف بھاگنے لگے تاکہ بھیگنے سے بچ سکیں۔ سونیا کے پاس جانے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ وہ یونیورسٹی کے گیٹ کے باہر بنے بس اسٹاپ کے نیچے کھڑی ہو گئی، لیکن ہوا اتنی تیز تھی کہ بارش کی بوچھار چھت کے نیچے بھی آ رہی تھی۔ وہ کچھ ہی دیر میں پوری طرح سے بھیگ چکی تھی۔ اس کے کپڑے پانی سے تر ہو کر جسم کے ساتھ چپک گئے تھے اور وہ سردی سے کانپ رہی تھی۔ وہ بس کے انتظار میں تھی لیکن خراب موسم کی وجہ سے دور دور تک کوئی سواری نظر نہیں آ رہی تھی۔ سیسنا میں ایک سیاہ رنگ کی چمکیلی گاڑی وہاں سے گزری۔ یہ فرحان کی گاڑی تھی۔ فرحان نے دور سے بس اسٹاپ پر کھڑی اس اکیلی لڑکی کو پہچان لیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کے دل میں خیال آیا کہ وہ گاڑی کی رفتار بڑھا دے اور اسے یہی چھوڑ جائے تاکہ اسے احساس ہو کہ اس نے کس خاندان سے پنگا لیا ہے۔ لیکن پھر اگلے لمحے اس کی خاندانی تربیت اور غیرت آرے آ گئی اور وہ اپنی بیوی کو چاہے وہ کیسی بھی ہو اس طرح سریعام سڑک پر اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتا تھا۔ اسے سخت دلی سے بریک لگائے اور گاڑی کو پیچھے کر کے سونیا کے قریب لا کر روک دیا۔ شیشہ نیچے ہوا تو فرحان نے اسپاٹ لہجے میں حکم دیا کہ گاڑی میں بیٹھ جاؤ، جلدی کرو۔ سونیا جو سردی اور خوف سے لڑز رہی تھی بنا کوئی سوال کے جلدی سے گاڑی کا دروازہ کھول کر اگلی نشست پر بیٹھ گئی۔ گاڑی کے اندر کا ماحول گرم تھا لیکن سونیا کا جسم مسلسل کپکپا رہا تھا۔ فرحان نے گاڑی سڑک پر دوڑا دی۔ راستے پر دونوں کے درمیان مکمل خاموشی چھائی رہی۔ بارش کے برسنے کی آواز کے سوا کوئی آواز نہیں تھی۔ فرحان نے ڈرائیونگ کے دوران غیر ارادی طور پر سائیڈ والے شیشے میں سونیا کا عکس دیکھا۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ بارش کے پانی سے دھلا ہوا چہرہ اس کا اس وقت انتہائی اداس اور مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ویرانی تھی۔ فرحان نے غور کیا، اس لڑکی کے چہرے پر سے وہ چلاکی یا مکاری نظر نہیں آئی جس کا اسے ذمہ دار سمجھتا تھا۔ عام طور پر سازشی لوگوں کے چہرے پر ایک اطمینان ہوتا ہے لیکن سونیا کے چہرے پر صرف ڈر اور بے بسی تھی۔ یہ پہلا لمحہ تھا جب فرحان کے دل میں جبھی نفرت کی برف میں ہلکی سی دراڑ پڑی اور وہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ کیا واقعی یہ لڑکی اتنی بری ہے جتنا وہ سمجھ رہا ہے یا پھر تصویر کا شاید دوسرا رخ بھی ہے۔ گھر پہنچ کر سونیا فوراً گاڑی سے اتری اور تیزی سے اندر چلی گئی۔ بارش میں زیادہ دیر بھیگنے اور مسلسل ذہنی دباؤ کی وجہ سے اس کی حالت بگڑ رہی تھی۔ اسے شدید سردی لگ رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں آئی اور گیلے کپڑے تبدیل کے لیے بخار نے سے جھگڑ لیا۔ اس کا جسم تپ رہا تھا اور وہ ہمت کر کے بستر تک جانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن کمزوری اتنی زیادہ تھی کہ اسے چکر آ گیا۔ وہ کمرے میں موجود صوفے پر ہی گر گئی اور نیم بے ہوشی کی حالت میں وہیں لیٹ گئی۔ رات کافی بیت چکی تھی۔ فرحان جب کمرے میں آیا تو اس نے دیکھا کہ سونیا صوفے پر بے ست پڑی ہے۔ پہلے تو اسے لگا کہ وہ سو رہی ہے لیکن اس کے سانس لینے کی رفتار اور چہرے کی سرخی دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا۔ وہ قریب گیا اور جھک کر سونیا کی پیشانی کو چھوا۔ اس کا ماتھا آگ کی طرح تپ رہا تھا۔ فرحان گھبرا گیا۔ اس وقت اس کے ذہن میں سے ساری نفرت، سارا غصہ غائب ہو گیا اور صرف انسانی ہمدردی باقی رکھی۔ اس نے جلدی سے پانی کا پیالہ بھرا اور کپڑے کا ایک ٹکڑا لے کر سونیا کے سرہانے بیٹھ گیا۔ وہ بار بار کپڑا گیلا کر کے اس کی پیشانی پر رکھتا رہا۔ سونیا بخار کی شدت سے کچھ بڑبڑا رہی تھی۔ نیم بے ہوشی میں تھی۔ امی مجھے چھوڑ کر مت جائے، وہ کرا رہی تھی۔
फरहान खामोशी से पट्टियां बदलता रहा। फिर सोनिया की आवाज़ दोबारा उभरी और इस बार लहजे में फरियाद थी कि मैंने कुछ नहीं किया, मैं सना को नहीं भगाया, मेरा यकीन करें। चची, मुझे मत मारे, मैं सच कह रही हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। सोनिया के मुंह से निकलने वाले अल्फाज फरहान के कान में पिघले हुए शीशे की तरह उतरे। वह हाथ में गीली पट्टी थामे साकित हो गया। ये अल्फाज किसी ड्रामे का हिस्सा नहीं लग रहे थे। ये एक बेबसी की पुकार थी। फरहान गहरी सोच में पड़ गया कि अगर ये नाटक होता तो वो होश में ऐसा करती, लेकिन बेहोशी भी इंसान झूठ नहीं बोलता। सोनिया की बेगुनाही की दहाई ने फरहान के दिल में शक के बीज बो दिए। उसे पहली बार शिद्दत से एहसास हुआ कि शायद उसे सोनिया को परखने में बहुत बड़ी गलती की है। वो लड़की जिसे वो कसूरवार समझ रहा है, वो तो खुद किसी बड़े जुल्म का शिकार लग रही थी। पूरी रात फरहान उसके सराहने बैठा रहा, कभी उसका तपता हुआ माथा देखता, कभी उसके मासूम चेहरे को, और उसका ज़मीर उसे मलामत करने लगा। ये रात फरहान की सोच को बदलने की पहली सीढ़ी साबित हो रही थी। अगली सुबह जब सोनिया की आंख खुली तो उसका बुखार उतर चुका था। घरचा कमजोरी अभी भी थी, लेकिन रात पर फरहान की तीमारदारी ने उसे बहुत सुकून दिया था। फरहान सुबह सवेरे ही तैयार होकर नाश्ते की मेज पर मौजूद था। जब सोनिया कमरे से बाहर आई तो फरहान ने उसे एक नज़र देखा। उसकी आंखों में पहले वाली अजनबियत तो नहीं थी, लेकिन वो भी संजीदा था। उसे सोनिया से उसकी तबीयत का नहीं पूछा, बस खामोशी से नाश्ता करता रहा, लेकिन उसके रवैये में वो पहले वाली काट मौजूद नहीं थी। सोनिया ने भी खामोशी से चाय पी और यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो गई। यूनिवर्सिटी पहुंचकर सोनिया भी अपनी क्लास की तरफ जा ही रही थी कि उसे प्यास महसूस हुई। वो पानी पीने के बहाने खाने के हाल की तरफ मुड़ गई। वहां ज्यादा रश नहीं था। वो एक मेज के करीब खड़ी पानी पी रही थी कि अचानक उसका रास्ता रोक लिया गया। ये वही ओबाश लड़का था जो पिछले कई दिनों से उससे तंग कर रहा था। उस लड़के ने इंतहाई बेबाकी से सोनिया को घूरा और तंजिए जुमले कसने लगा। अरे वाह, आज तो बहुत उदास लग रही हो, क्या बात है? कोई हमसे भी बात कर लो। सोनिया घबरा गई और वहां से जाने लगी तो उस लड़के ने बदतमीजी की इंतहा करते उसका रास्ता रोका और बाजू पकड़ने की कोशिश की। सोनिया के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। वो वहीं खड़े खड़े रोने लगी। आसपास मौजूद तलबा तमाशा देख रहे थे, लेकिन कोई आगे नहीं बढ़ रहा था। सोनिया खुद को बेबस महसूस कर रही थी कि अचानक एक गरजदार आवाज गूंजी कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? ये आवाज फरहान केलानी की थी। सोनिया और उस लड़के ने चौंक कर देखा। फरहान इंतहाई गुस्से के आलम में उनकी तरफ बढ़ रहा था। उसकी आंखों में खून उतर रहा था। ये मामला अब सिर्फ एक उस्ताद और शागिर्द का नहीं रहा था, बल्कि ये उसकी अपनी इज्जत, उसकी बीवी का मामला था। फरहान ने आओ देखा न ताओ करीब पहुंचते एक जोरदार थप्पड़ उस लड़के के मुंह पर दे मारा। थप्पड़ की गूंज पूरे हॉल में सुनाई दी। लड़का लड़खड़ा कर पीछे गिरा। फरहान ने उंगली उठाकर उसे तनबिया की कि अगर आइंदा तुम इस लड़की के आसपास भी नजर आए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। यूनिवर्सिटी पढ़ने की जगह है, बदतमीजी का अड्डा नहीं है। सब लोग दम साधे खड़े थे। किसी को ताका नहीं थी कि प्रोफेसर फरहान इतना सख्त रद्द-ए-अमल देंगे। उसके बाद फरहान ने सबके सामने सोनिया का हाथ थामा, उसे वहां से लेकर बाहर निकल गया। ये मंजर सबके लिए हैरान कुन था, क्योंकि एक उस्ताद का इस तरह तलबा का हाथ पकड़ कर ले जाना मामूल की बात नहीं थी। सोनिया जो अब तक खौफ से कांप रही थी, फरहान के मजबूत हाथ के लम्स को महसूस करके हैरत ज़दा रह गई। आज पहली बार से फरहान में एक शौहर की झलक नजर आई थी। उसे लगा जैसे उसके सर पर कोई साया है, कोई ऐसा जो उसकी हिफाजत के लिए दुनिया से लड़ सकता है। वो खामोशी से उसके साथ चलती रही और उसके दिल में फरहान के लिए इज्जत और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा होने लगा। कुछ दिन बाद सोनिया यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में मौजूद थी। उसे अपने एक मजमून की तैयारी के लिए एक खास किताब की ज़रूरत थी। वो किताब काफ़ी बुलंद पर रखी हुई खाने में मौजूद थी। सोनिया ने इधर उधर देखा, वहां कोई मदद के लिए भी मौजूद नहीं था। मजबूरन उसने करीब पड़ी एक लकड़ी की छोटी स्टूल खींची और उस पर चढ़ गई। वो बड़ी मुश्किल से पंजों के बल खड़ी होकर किताब निकालने की कोशिश कर रही थी और उसका तवाज़ुन बिगड़ रहा था, लेकिन उसका सारा ध्यान किताब पर था। जैसे उसने किताब को पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, सीढ़ियों का पाया फिसल गया और सोनिया का तवाज़ुन बिगड़ गया और उसके मुंह से हल्की सी चीख निकली और वो पीछे की तरफ गिरने लगी।
उसने आंखें बंद कर ली। उसे यकीन था कि अब वो फर्श पर गिरेगी और उसे चोट आएगी, लेकिन फर्श पर टकराने की बजाय वो किसी के मजबूत बाजू में जा गिरी। सोनिया ने घबरा कर आंखें खोली तो उसका चेहरा किसी के सीने के बहुत करीब था। उसे नजर उठाई तो सामने फरहान था। फरहान भी उसी वक्त लाइब्रेरी में आया था और सोनिया को गिरते देखकर फौरन से उसे थाम लिया था। वक्त जैसे वही थम गया। दोनों की नजरें मिली। लाइब्रेरी की खामोशी में उन्हें एक दूसरे की धड़कनें सुनाई दे रही थी। फरहान की नजरें सोनिया के खौफजदा लेकिन मासूम चेहरे पर जम गई। उस लम्हे फरहान को पहली बार सोनिया के हुस्न का असल इदराक हुआ। उसकी बड़ी बड़ी आंखें जो हमेशा झुकी रहती थी अब उसके सामने थी, और उसमें एक अजीब सी कशिश थी। सोनिया की सांसें रुकी हुई थी। वो फरहान के बाजुओं के हिसार में खुद को बहुत महफूज महसूस कर रही थी। ये कुर्बत दोनों के लिए बिल्कुल नई और अनजानी थी। फरहान के दिल में जो खौफ और बर्फ जमी थी तेजी से पिघलने लगी। उसे महसूस हुआ कि उस लड़की से लाताल्लुक नहीं रह सकता। उसके दिल में जज्बात का एक तूफान उठने लगा जिसे वो अब तक दबा रहा था। कुछ लम्हों तक वो इससे इसी तरह खड़े रहे। फिर फरहान को होश आया। उसने आहिस्ता से सोनिया को सीधा खड़ा कर दिया, ध्यान से। फरहान ने धीमी आवाज में कहा। वो फौरन वहां से चला गया और सोनिया वहीं खड़ी रह गई, अपना दिल थामे हुए। फरहान वहां से चला तो गया था लेकिन उसका दिल वहीं सोनिया के पास रह गया। उसके कदमों की रफ्तार तेज थी लेकिन दिल की धड़कन उससे भी ज्यादा तेज थी। उसे समझ आ गया था कि सोनिया अब उसके लिए सिर्फ एक जिम्मेदारी नहीं रही, बल्कि उसके दिल में जगह बना चुकी है। लाइब्रेरी वाले वाकये के बाद फरहान और सोनिया के दरमियान बर्फ पिघलने लगी, मगर अब भी एक फासला बाकी था। इसी दौरान घर में एक नई गहमा गहमी शुरू हुई। फरहान की वालदा सलमा बेगम ने अपने बेटे और बहू के एजाज में खानदान के करीबी रिश्तेदारों को रात के खाने पर मदऊ कर लिया। उनकी ख्वाहिश थी कि वो सबको दिखा सके कि उनकी बहू कितनी प्यारी है। तकरीब की शाम सोनिया तैयार होने के लिए कमरे में गई। सलमा बेगम ने खास तौर पर उसके लिए गहरे नीले रंग की साड़ी पसंद की थी। जब सोनिया तैयार होकर कमरे से बाहर आई तो किसी अप्सरा से कम नहीं लग रही थी। नीले लिबास ने उसकी धोतिया रंगत को मजीद निखार दिया था। फरहान जो पहले ही तैयार होकर मेहमानों के इस्तकबाल के लिए जाने वाला था, सोनिया को देखकर अपनी जगह मुंजमद हो गया। उसकी नजरें सोनिया के चेहरे से हट ही नहीं रही थी। वो हमेशा उसे एक सादी सी लड़की समझता था, मगर आज उसके रूप ने फरहान के दिल की धड़कनें बेतरतीब कर दी थी। सोनिया फरहान की नजरों की तपिश महसूस करके शर्मा गई और नजरें झुका ली। मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। ड्राइंग रूम में बातों और कहकों का शोर था। सलमा बेगम बड़े फखर से सोनिया का तारुफ सबसे करवा रही थी और सोनिया खामोशी से सबको सलाम कर रही थी और मेहमान नवाजी में मसरूफ थी। फरहान एक कोने में खड़ा मर्द हजरात से गुफ्तगू कर रहा था, लेकिन उसकी तवज्जो का मरकज सोनिया ही थी। खाने के दौरान कुछ खवातीन आपस में सरगुश्तन कर रही थी। उनमें से एक खातून जो कि रिश्ते में फरहान की दूर की खाला भी लगती थी, ने सोनिया को देखते ही अपनी पड़ोसन से कहा कि मुझे इनकी आवाज़ इतनी ऊंची थी कि करीब खड़े चंद लोगों ने भी सुन लिया कि किस्मत तो देखो इस लड़की की, कहाँ ये यतीम और कहाँ गिलानी खानदान। ये तो शुक्र मनाए कि सना एन वक्त पर भाग गई और उसकी लॉटरी निकल आई, वरना इसे कौन पूछता। ये तो बस एक खैराती दुल्हन है जिसे मजबूरी में कबूल किया गया है। सोने के हाथ में पानी का जग था जो ये सुनते ही कांपने लगा। उसका रंग जर्द पड़ गया, आंखों में आंसू ठहरने लगे। उसे लगा जैसे बड़े मजमे में उसे बड़हाना कर दिया गया। वो वहां से भागना चाहती थी, लेकिन अचानक फरहान खवातीन के सर पर पहुंच गया। उसका चेहरा गुस्से से टिमटिमा रहा था। उसे सोनिया के हाथ से जग लिया और मेज पर रखा। फिर उन खवातीन की तरफ मुड़कर इंतहाई मजबूत लहजे में कहा, खालाजान, आप शायद भूल रही हैं कि मैं क्या आप किसके बारे में बात कर रहे हैं। सोनिया कोई खैराती दुल्हन नहीं है, मेरी बीवी है और गिलानी खानदान की इज्जत है। और मेरी इज्जत के बारे में कोई भी नाजेबा लफ्ज मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। पूरे कमरे में सुनाटा छा गया। किसी को तवक्को नहीं थी कि फरहान अपनी बीवी के लिए यूं सबके सामने खड़ा हो जाएगा। फरहान ने सोनिया का हाथ थामा और उसे अपने सामने और अपने साथ खड़ा कर दिया। इसे अमल ने बिना कुछ के सबको बता दिया कि सोनिया अब तन्हा नहीं है। सोनिया ने हैरत और एहसान मंदी से फरहान की तरफ देखा। आज उसे यकीन हो गया कि उसका शौहर उसके साथ है। तकरीब खत्म होने के बाद जब वो कमरे में वापस आए
تو سونیا کپڑے بدلنے کے لیے واش روم چلی گئی۔ فرحان کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ اس کی نظر بیڈ کے ساتھ والی میز پر پڑی جہاں سونیا کی کچھ کتابیں رکھی تھی۔ وہی ایک پرانی سی ڈائری بھی موجود تھی۔ فرحان نے بے خالی میں وہ ڈائری اٹھا لی۔ اس کا ارادہ کسی کی ذاتی چیز پڑھنے کا نہیں تھا، لیکن ہوا کے جھونکے سے ڈائری کا ایک صفحہ کھل گیا جس پر تاریخ ان کی شادی والی رات کی درج تھی۔ فرحان کی نظریں تحریر پر جم گئی۔ وہاں لکھا تھا کہ آج میری زندگی کا سب سے بھیانک دن ہے۔ مجھے کچھ خبر نہیں کہ ثنا کہاں گئی۔ چچی نے مجھے کمرے میں بند کر کے تھپڑ مارے اور کہا کہ اگر میں نے نکاح کے لیے ہاں نہیں کی تو وہ مجھے گھر سے نکال دیں گی۔ میں تو صرف ان کی عزت بچانے کے لیے اس آگ میں کودی ہوں، لیکن میرے شوہر کو لگتا ہے کہ میں بھی اس سازش میں شامل ہوں۔ کاش میں انہیں بتا سکتی میں خود کتنے بڑے دھوکے کا شکار ہوئی ہوں۔ فرحان کے ہاتھ سے ڈائری چھوٹ کر گر گئی۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کے وجود پر ہتھوڑے برسا دیے ہوں۔ سچائی اس کے سامنے کھل چکی تھی۔ وہ لڑکی جسے وہ سازشی اور چالاک سمجھتا رہا، وہ تو خود قربانی کا بکرا بنی تھی۔ اسے اپنی شادی کی پہلی رات یاد آئی جب اس نے سونیا کو فرش پر سونے کا حکم دیا تھا اور اسے دودکارا تھا۔ اسے اپنے ایک ایک لفظ پر شدید ندامت محسوس ہو رہی تھی۔ اسے لمحے سونیا واش روم سے باہر آئی۔ اسے فرحان کو فرش پر گری ہوئی ڈائری کے پاس گم سم کھڑے دیکھا تو سہم گئی۔ فرحان نے نظر اٹھا کر سونیا کو دیکھا جو اس کی آنکھوں میں غصہ یا سختی نہیں تھی بلکہ شدید پچھتاوا اور شرمندگی تھی۔ اسے احساس ہو گیا تھا کہ اس نے ایک معصوم لڑکی کو اس کی بے گناہوں کی سزا دی ہے جو اس نے کیے ہی نہیں۔ اس کا اندرونی کرب اسے سونیا سے نظریں ملانے نہیں دے رہا تھا۔ وہ وہیں بیٹھ کے کنارے بیٹھ گیا اور سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ سونیا حیران تھی کہ اچانک اس مضبوط شخص کو آخر ہو کیا گیا۔ وہ اس بات پر بے خبر تھی کہ اس کی خاموش تحریر نے فرحان کے دل کی دنیا بدل دی ہے۔ اس رات کے بعد سے فرحان کے رویے میں زمین آسمان کا فرق آ گیا تھا۔ وہ ڈائری پڑھنے کے بعد یہ جان چکا تھا کہ سونیا قصوروار نہیں بلکہ اس طرح کے حالات کی ستائی ہوئی ہے۔ اس احساس نے اس کے دل میں موجود نفرت کو پچھتاوے میں بدل دیا۔ اگلی رات جب سونیا عادت کے مطابق فرش پر بستر لگانے لگی تو فرحان نے آگے بڑھ کر اسے روک لیا۔ رکو سونیا۔ فرحان کی آواز میں نرمی تھی جو سونیا کے لیے بالکل نئی نہیں تھی۔ سونیا نے ڈرتے ہوئے رو رک گئی اور سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ فرحان نے بیڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ آج سے تم فرش پر نہیں سو گی، یہ بیڈ ہے، یہ کمرہ جتنا میرا ہے اتنا ہی تمہارا بھی ہے۔ مجھے احساس ہے کہ میں نے تم پر بہت سختی کی، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ سونیا حیرانی سے اسے دیکھتی رہی۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی شخص ہے جو کچھ دن پہلے تک اسے دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا۔ اسے ہچکچاتے ہوئے کہا لیکن آپ کو تکلیف ہوگی۔ فرحان نے نفی میں سر لایا کہ مجھے تکلیف اس بات سے ہو رہی ہے کہ تم میری وجہ سے تکلیف میں ہو، پلیز بحث مت کرو۔ سونیا خاموشی سے بیڈ کے کنارے پر بیٹھ گئی اور اس رات سے پہلی بار اس گھر میں اپنائیت کا احساس ہوا۔ آنے والے دنوں میں فرحان کا رویہ مزید بہتر ہوتا گیا۔ وہ گھر آتے ہوئے سونیا کے لیے کبھی پھول تو کبھی چاکلیٹ لانے لگا۔ یہ چھوٹے چھوٹے تحفے سونیا کے لیے بہت بڑی خوشی کا باعث تھے۔ ساس بھی ان دونوں کے درمیان بہتر ہوتے تعلقات دیکھ کر بہت خوش تھی۔ ایک شام وہ دونوں گھر کی بالکنی میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ شام کا وقت تھا اور فضا بہت پرسکون تھی۔ فرحان نے چائے کا گھون بڑھتے پوچھا سونیا تمہیں کھانے میں کیا پسند ہے؟ مجھے یاد ہے تم نے پرسوں کھانے میں کچھ نہیں کھایا تھا۔ سونیا نے کپ میں دیکھتے دھیمی آواز میں جواب دیا کہ مجھے بریانی پسند ہے لیکن زیادہ مرچ والی نہیں۔ فرحان مسکرایا اور رنگ نیلا رنگ اور سفید؟ سونیا نے اب تھوڑی ہمت کر کے فرحان کی طرف دیکھا۔ اور آپ کو؟ فرحان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا مجھے پہلے سیاہ رنگ پسند تھا لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ نیلا رنگ میرا پسندیدہ بنتا جا رہا ہے۔ یہ ایک بہت ہی سادہ لیکن جذباتی لمحہ تھا۔ لفظوں کے بغیر ہی بہت کچھ کہا جا رہا تھا۔ سونیا کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے محسوس ہوا کہ شاید اب اس کی زندگی میں خوشیاں مستقل ڈیری ڈالنے والی ہے۔ وہ سمجھوتا جو مجبوری میں ہوا تھا اب آہستہ آہستہ محبت کی شکل اختیار کر رہا تھا۔ وہ دونوں دیر تک بیٹھے باتیں کرتے رہے جیسے برسوں کی اجنبیت ختم ہو رہی ہو، لیکن قسمت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ ابھی ان کی خوشیوں کا آغاز ہی ہوتا کہ کہانی میں ایک نیا اور بھیانک موڑ آ گیا۔
अगले दिन दोपहर के वक्त अचानक घर के मरकजी दरवाजे पर शोर हुआ। सोनिया अपने कमरे में थी। आवाज़ें सुनकर बाहर लॉन्च की तरफ आई। वहां जो मंजर उसने देखा, उसके पांव तले से जमीन निकल गई। सामने दरवाजे पर सना खड़ी थी, वही सना जो शादी वाले दिन फरहान को छोड़कर भाग गई थी। लेकिन आज उसका हाल बहुत बुरा था। उसके कपड़े मैले थे, बाल बिखरे हुए थे, चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। वो रो रही थी। फरहान भी आवाज सुनकर अपने कमरे से बाहर निकल आया। सना को देखकर उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। सना दौड़कर फरहान फरहान के करीब आई और रोते हुए उसके कदमों में गिरने लगी कि फरहान, मुझे माफ कर दो, मैं बहुत बड़ी गलती कर बैठी हूँ। शख्स धोखेबाज निकला, उसने मुझे लौट लिया और छोड़ दिया। मेरे पास जाने के लिए कोई जगह नहीं। मुझे पता है तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, प्लीज मुझे पनाह दे दो। फरहान बुत बना खड़ा था, उसकी मुट्ठियां भींची हुई थी। सोनिया ये सब देख रही थी। सना की वापसी और उसकी बातें सोनिया के दिल पर खंजर की तरह लगी। उसके ज़हन में फौरन मुनफी ख्यालात ने यह अलगार कर दी। वो सोचने लगी कि सना फरहान की पहली मोहब्बत है। फरहान तो सिर्फ मजबूरी में सोनिया के साथ रह रहा है, और जब उसकी असल मोहब्बत वापस आ गई है और वो माफ़ी मांग रही है, तो भला फरहान सोनिया को क्यों अपने पास रखेगा। सोनिया को लगा कि उसका वक्त अब पूरा हो गया। वो जो उम्मीद का दिया कुछ दिन पहले जला था, वो तूफान के एक ही झोंके से बुझ गया था। उसे यकीन हो गया था कि अब उसे इस घर से जाना होगा, क्योंकि सना वापस आ गई है। वो दीवार की ओर से ये मंजर देखती रही और उसकी आंखों से खामोशी से आंसू बहने लगे। उसे लगा कि फरहान अब पिघल जाएगा और सना को गले लगा लेगा, और यही डर उसकी रूह को घायल कर रहा था। वो समझौता जो मोहब्बत में बदल रहा था, उसे खत्म होता दिखाई दे रहा था। सना की वापसी और उसकी गरहजारी देखकर सोनिया के कदम वहीं रुक गए। उसके दिल में जो वसवसे सर उठा रहे थे, उन्होंने फौरन यकीन की शक्ल इख्तियार कर ली। वो खामोशी से उल्टे कदमों अपने कमरे की तरफ पलटी। उसके जहन में सिर्फ एक ही बात गूंज रही थी कि फरहान की असल मोहब्बत वापस आ गई है। वो सोचने लगी कि फरहान ने पिछले कुछ दिनों से जो उसके साथ नरम रवैया इख्तियार किया था, वो सिर्फ हमदर्दी थी, मोहब्बत नहीं। और जब अब उसकी मंगेतर और पुरानी मोहब्बत वापस आ गई थी, तो सोनिया को इस घर में अब उस रहने की कोई जगह नहीं होगी। कमरे में आकर उसने दरवाजा बंद किया और दिल चाह रहा था कि वो चीख चीख कर रोए, लेकिन उसने अपने मुंह पर हाथ रख लिया। उसने फैसला कर लिया कि वो फरहान की खुशियों में रुकावट नहीं बनेगी। वो जानती थी कि अगर वो यहाँ रही तो फरहान शायद इखलाकी तौर पर से कुछ ना कहे, लेकिन वो कभी खुश नहीं रह पाएगी। यही सोचकर उसने अलमारी खोली और अपने चंद जोड़े निकालकर एक थैले में डालने शुरू कर दिए। वो अपने कपड़े समेट रही थी और उसकी आंखों से आंसू लगातार बह रहे थे। उसे वो गुज़श्ता रातें याद आ रही थी, जब फरहान ने उससे नरमी से बात की थी, उसे घर का हिस्सा समझा था। लेकिन अब उसे लग रहा था कि वो सब एक ख्वाब था। उसे कमरे की हर चीज को हसरत से देखा, जैसे वो उन्हें अलविदा कह रही हो। उसे सोच लिया था कि वो बिना बताए खामोशी से यहाँ से चली जाएगी, ताकि फरहान आसानी से सना को अपना सके। दूसरी तरफ लाउंज में माहौल इंतहाई कशीदा था। सना भी रो रही थी और फरहान के सामने अपनी सफाइयां भी पेश कर रही थी। फरहान, खुदा के लिए मुझे माफ कर दो, मैं भटक गई थी। मुझे अपनी गलती का एहसास भी हो गया। हम दोनों एक दूसरे को बचपन से चाहते हैं, तो मेरी गलती की इतनी बड़ी सजा नहीं दे सकते। उस लड़की सोनिया को तुम जानते भी नहीं हो, तुम उसके साथ कैसे रह सकते हो। उसे छोड़ दो, मुझे वापस अपनी जिंदगी में शामिल कर लो। फरहान ने सना की बातें इंतहाई सुकून से सुनी, लेकिन उसके चेहरे पर रहम की कोई तासुर नहीं था। जब सना खामोश हुई तो फरहान ने सर्द लहजे में कहा, तुमने अपनी बात मुकम्मल कर ली, अब मेरी बात सुनो। फरहान ने कदम आगे बढ़ाया और सना की आंखों में आंखें डालकर कहा कि तुम मोहब्बत की बात करती हो। मोहब्बत का दूसरा नाम इज्जत और भरोसा है। तुमने उस दिन सिर्फ मेरा घर नहीं छोड़ा था, तुमने मेरी इज्जत को नीलाम किया था। तुमने पूरे खानदान के सामने मेरी पगड़ी उछाली थी। और रही बात सोनिया की, तो सुन लो सना, सोनिया वो हीरा है जिसे पहचानने में मैंने देर कर दी, लेकिन अब मैं इसे कभी नहीं खो सकता। सना हैरत से फरहान का मुंह देखने लगी। उसे उम्मीद नहीं थी कि फरहान उसकी बजाय सोनिया की तरफदारी करेगा। फरहान ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, सोनिया भी इसी दबाव में थी जिसमें तुम थी, लेकिन उसने भागने के बजाय हालात का मुकाबला किया। उसने
मेरी नफ़रत सही, मेरे ताने सहे, लेकिन कभी उफ़ तक नहीं की। वो खामोश रही क्योंकि उसे ख़ानदानी वक़ार का पास था। तुम उसके पाँव की धूल भी नहीं हो। तुमने जो किया वो तुम्हारा इंतख़ाब था, और आज जो तुम्हारे साथ हो रहा है वो मकाफ़ात अमल है। अब मेरे घर और मेरी ज़िंदगी में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। बेहतर है तुम यहाँ से चली जाओ। सना को अपनी गलती और तकब्बुर का शदीद एहसास हुआ। वो जिस शख्स को अपना समझ कर आई थी, वो अब किसी और का हो चुका था। उसे समझ आ गया था कि इज्जत और वफा के बगैर खूबसूरती की कोई अहमियत नहीं होती। उसने सोनिया को हकीर समझा था, लेकिन आज वही सोनिया एक मुअज़्ज़ज़ मकाम पर थी, और खुद सना भिखारियों की तरह खड़ी थी। और फरहान का अटल फैसला सुनकर वो मजीद कुछ न कह सकी और रोते हुए वहां से निकल गई। उधर सोनिया उन तमाम बातों से बेखबर थी। उसे नहीं मालूम था कि फरहान ने सना को मुस्तरद कर दिया है। वो अपना थैला तैयार कर चुकी थी। उसने एक कागज पर फरहान के लिए मुख्तसर सा पैगाम लिखा और उसे मेज पर रख दिया। उसका दिल डूब रहा था, लेकिन उसने खुद को समझाया कि उसी में फरहान की भलाई है। वो दबे पांव कमरे से निकली। घर में खामोशी छाई हुई थी। वो चूर नजरों से इधर उधर देखती पिछले दरवाजे से बाहर निकल गई। सड़क पर निकलकर उसने एक रिक्शा रोका और रेलवे स्टेशन की तरफ रवाना हो गई। उसे मालूम ही नहीं था कि वो कहाँ जाएगी। बस इतना जानती थी कि उसे फरहान की ज़िंदगी से दूर जाना है। वो जिस समझौते को अपनी ज़िंदगी मान रही थी, उसे लगा आज वो समझौता ख़त्म हो गया है, और वो अपनी किस्मत पर शाकी थी कि जब खुशी मिलने वाली थी तब उसे सब कुछ छोड़ना पड़ रहा था। सना के जाने के बाद फरहान ने गहरा सांस लिया, और उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसके कंधों पर बरसों पुराना बोझ उतर गया। अब वो बिल्कुल पुरसुकून था और अपने फैसले पर मुतमईन था। वो तेज कदमों से चलता अपने कमरे की तरफ बढ़ा, और उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट थी, क्योंकि वो अब सोनिया को ये खुशखबरी सुनाना चाहता था कि उसने अपने माजी को हमेशा के लिए दफन कर दिया है, और अब सिर्फ सोनिया ही उसका हाल और मुस्तकबिल है। वो कमरे में दाखिल हुआ और सोनिया की आवाज़ दी, मगर कमरे में खामोशी थी। उसे इधर उधर देखा। सोनिया वहां मौजूद नहीं थी। उसने सोचा शायद वो किसी काम से बाहर गई होगी, लेकिन तभी उसकी नजर अलमारी पर पड़ी जिसका दरवाजा आधा खुला था, और उसमें कपड़े बिखरे हुए थे। फरहान के माथे पर शक्ल नमूदार हुई। वो आगे बढ़ा तो उसे साथ वाली मेज पर एक कागज का टुकड़ा नजर आया जिस पर कुछ लिखा था। उसके दिल में एक अनजाना सा खौफ पैदा हुआ। उसे जल्दी से वो कागज उठाया। ये सोनिया का खत था जिसमें लिखा था कि वो जानती कि सना वापस आ गई और आपकी पहली मोहब्बत है वो। मैं आप दोनों की खुशियों के रास्ते में रुकावट नहीं बनना चाहती। हमारा रिश्ता एक समझौता ही था, और अब इस समझौते को ख़त्म करने का वक्त भी आ गया है। मैं जा रही हूँ ताकि आप अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जी सकें। मुझे ढूँढने की कोशिश मत कीजिएगा। खत पढ़ते ही फरहान के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। उसके हाथ काँपने लगे और कागज़ हाथ से गिर गया। उसे फ़ौरन समझ आ गया कि क्या हुआ है। सोनिया ने सरा को आते हुए देखा, लेकिन उसके जाने का मंज़र नहीं देखा, और गलतफ़हमी का शिकार होकर इतना बड़ा फ़ैसला कर दिया। फरहान की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। उसे एहसास हुआ कि अपनी ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ खोने जा रही है। उसने एक लम्हा ज़ाया के बगैर गाड़ी की चाबियां उठाई और दीवानावार बाहर की तरफ भागा। बाहर मूसलाधार बारिश शुरू हो गई थी, लेकिन फरहान को किसी चीज़ का होश नहीं था। वो गाड़ी में बैठा और उसे सड़क पर दौड़ा दिया। उसे यकीन था कि सोनिया शहर से बाहर जाने वाले रेलवे स्टेशन पर ही यही होगी। वो बारिश में फिसलती सड़कों पर गाड़ी तेज रफ्तारी से चला रहा था। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसे बार बार यही ख्याल आ रहा था कि अगर वो वक्त पर ना पहुंच सका तो क्या होगा। खुद को कोस रहा था कि उसने सोनिया को वहीं रोककर सब सच क्यों नहीं बता दिया। दूसरी तरफ रेलवे स्टेशन पर बहुत रश था। सोनिया एक कोने में रखी बेंच पर बैठी थी। वो बारिश में भीग चुकी थी और सर्दी से कांप रही थी, लेकिन उसके अंदर का दुख बाहर की सर्दी से ज्यादा शदीद था। उसकी आंखों से आंसू जारी थे, जो कि बारिश के पानी में मिल रहे थे। प्लेटफॉर्म पर ऐलान हुआ कि ट्रेन आने वाली है। सोनिया ने अपना थैला उठाया और खड़ी हो गई। उसे लग रहा था कि उस ट्रेन में बैठते ही उसका और फरहान का रिश्ता हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। फरहान स्टेशन पहुंचा और गाड़ी वहीं छोड़कर अंदर की जाने भागा। उसकी नजर हजूम में सोनिया को तलाश कर रही थी। उसे हर तरफ लोग नजर आ रहे थे, लेकिन वो चेहरा नजर नहीं मिल रहा था जिसकी उसे तलाश थी। अचानक ट्रेन की
सिटी बजी और उसकी आवाज़ गूंजी। फरहान की बेचैनी इंतहा को पहुंच गई। वो प्लेटफॉर्म की तरफ भागा। तभी उसे अपने पीछे दूर बेंच के पास सोनिया नजर आई, जो कि ट्रेन की तरफ बढ़ रही थी। फरहान ने पूरी कुवत से आवाज़ दी, सोनिया, लेकिन शोर में सोनिया ने उसकी आवाज़ ही नहीं सुनी। फरहान तेजी से भागता उसके करीब पहुंचा और उसका बाजू पकड़ कर उसे जोर से रोका। सोनिया ने चौंक कर पीछे देखा। सामने फरहान खड़ा था, कुछ सांस फूलने की वजह से हाँफ रहा था और बारिश में शराबूर था। सोनिया ने अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की, रोते हुए कहा, छोड़ दे मुझे, जाने दे, सना वापस आ गई है, अब मेरी यहाँ कोई जगह नहीं है। फरहान ने उसका हाथ नहीं छोड़ा, बल्कि उसकी गिरफ्त मजीद मजबूत हो गई। उसे ऊंची आवाज में कहा, तुम कहीं नहीं जा रही सोनिया, तुम मुझे छोड़ कर कहीं नहीं जा सकती। क्यों? सोनिया ने चीख कर कहा, ये रिश्ता एक समझौता था, याद है? आपने कहा था, अब आपकी मोहब्बत आपको मिल गई है तो मुझे क्यों रोक रहे हैं? फरहान ने सोनिया के दोनों कंधों से उसे थाम लिया और उसकी आंखों में देखते हुए कहा, हाँ, मैंने कहा था कि ये समझौता है, लेकिन अब ये समझौता मेरी जिंदगी बन चुका है सना। और सना मेरा माजी थी, जिसे मैंने आज हमेशा के लिए अपनी जिंदगी से निकाल दिया है। मैंने उसे भेज दिया है सोनिया, क्योंकि अब मेरे दिल में उसके लिए कोई जगह नहीं। सोनिया हैरत से उसे देखने लगी, जैसे अब से अपने कानों पर यकीन ना आया। फरहान की आवाज भर आ गई। उसे सब लोगों की परवाह किए बगैर कहा, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है सोनिया। मुझे नहीं पता कि ये कब हुआ, लेकिन अब ये सच हो। मैं तुम्हारे बगैर एक लम्हा भी नहीं रह सकता। तुम मेरी बीवी हो, मेरी इज्जत हो और मेरी मोहब्बत भी हो। प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ। फरहान की आंखों में सच्चाई थी और नमी देखकर सोनिया का सारा गुस्सा और दुख पिघल गया। और जो फैसला करके आई थी कि फरहान के चंद जुमलों ने उसे रेजा रेजा कर दिया था, वो वही रुक गई। उसने अपना थैला नीचे रखा। ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आकर रुक गई थी, लेकिन अब सोनिया को उसमें सवार नहीं होना था। वो जानती थी कि उसकी असल मंजिल वो शख्स है जो इस वक्त उसके सामने खड़ा है, उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिला रहा था। रेलवे स्टेशन के हंगामे और जज्बाती इजहार के बाद फरहान सोनिया को लेकर घर वापस लौटा। वापसी के सफर के दौरान दोनों के दरमियान खामोशी थी, मगर ये खामोशी पहले की तरह बोझल या अजनबी नहीं थी, बल्कि इसमें अजीब सा सुकून और इत्मीनान था। सोनिया ने अपना सर सीट की पुष्ट से टिका दिया और फरहान कभी उसे देखकर मुस्कुरा देता और यकीन हो चला था उसे, वो क्या वो महफूज हाथों में। गाड़ी जब घर के पोर्च में रुकी और वो दोनों अंदर दाखिल हुए, तो सामने सलमा बेगम परेशानी के आलम में टहल रही थी। बेटे और बहू को एक साथ वापस आते देख उनकी जान में जान आई। उन्हें सोनिया के जाने का इल्म हो चुका था और वो बहुत डरी हुई थी। उन्होंने आगे बढ़कर सोनिया को गले लगाया और माथा चूमा। शुक्र है तुम वापस आ गई बेटी, मैं तो बहुत डर गई थी। ये घर तुम्हारे बगैर बिल्कुल खाली हो गया था। सलमा बेगम की आवाज में ममता की मिठास थी। सोनिया ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। क्यों, मुझे माफ कर दे अम्मी, तो जज्बात में आकर गलत फैसला कर बैठी थी। फरहान ने मुस्कुराते अपनी माँ को तसल्ली दी कि अब सब ठीक है और वो दोनों अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। कमरे में आकर फरहान ने सोनिया को बिठाया और खुद उसके सामने कुर्सी पर बैठ गया। अब वक्त था उन तमाम गलत फहमियों को जड़ से उखाड़ फेंकने का, जो उनके दरमियान दीवार बनी हुई थी। फरहान ने संजीदगी से बात शुरू की, सोनिया, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। सना के आने से तुम्हारे दिल में जो डर पैदा हुआ था, उसे हमेशा के लिए खत्म करना चाहता हूँ। सना मेरा माजी थी, एक ऐसा माजी जिसे मैं भुला चुका हूँ। उसे मोहब्बत के नाम पर धोखा दिया, जबकि तुमने नफरत सह कर भी वफा की। मैंने उसे साफ अल्फाज में कह दिया है कि मेरी जिंदगी में तुम्हारी सिर्फ तुम्हारी जगह है और किसी की नहीं। वो हमेशा के लिए जा चुकी है। सोनिया खामोशी से सुनती रही। उसकी आंखों में इत्मीनान उतर आया। फरहान ने एक बार फिर उसका हाथ थामा और कहा, और ये बात जिसका बोझ मेरे दिल में बहुत ज्यादा है, हमारी शादी की पहली रात मैंने तुम्हारे साथ जो रवैया इख्तियार किया, तुम्हें फर्श पर सोने का हुक्म दिया और तुम्हारी तस्लील की, इस पर मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। मैं गलतफहमी का शिकार था। मुझे लगा तुम भी साजिश में शामिल हो, लेकिन मैं गलत था। तुम मुझे माफ करके एक नई जिंदगी की शुरुआत करोगी क्या? सोनिया की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन ये खुशी के आंसू थे। उसे इस बात पे सर हिलाया कि मैं आपकी माफ आपको कर दिया है फरहान, जो हुआ उसे भूल जाते हैं। उस रात उन दोनों ने अपनी माजी की तमाम तलखियों को भुलाकर एक नए सफर का आगाज किया था, जो इत्मीनान और मोहब्बत की बुनियाद पर था। कुछ दिन गुजरने के बाद जिंदगी मामूल पर आ गई। अब यूनिवर्सिटी में
سب کو معلوم ہو چکا تھا کہ سونیا پروفیسر فرحان کی بیوی ہے۔ پہلے جو لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے تھے، اب وہی لوگ سونیا کی عزت کرنے لگے تھے۔ فرحان کا رویہ بھی کلاس میں بدل گیا تھا۔ وہ اب سونیا کو نظر انداز نہیں کرتا تھا، بلکہ ایک استاد کی طرح اس کی پڑھائی میں مدد کرتا تھا اور ایک شوہر کی طرح اس کا خیال رکھتا۔ وہ اکثر کلاس کے دوران سونیا کو دیکھتا تو اس کی آنکھوں میں ایک فخر ہوتا تھا۔ ایک دن کلاس میں ایک اہم موقع آیا۔ تمام طلباء کو اپنے اپنے موضوع پر سب کے سامنے آ کر اظہاری خیال کرنا تھا۔ سونیا پڑھائی میں اچھی تھی، لیکن اسے مجمع کے سامنے بولنے سے بہت ڈر لگتا تھا۔ جب اس کا نام پکارا گیا تو اس کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ وہ اپنی نشست سے اٹھی اور لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ ڈائس کی طرف گئی۔ سامنے پوری کلاس بیٹھی تھی اور ان کی نظریں سونیا پر جمی تھی۔ سونیا کو لگا جیسے اس کا گلا خشک ہو رہا ہے اور الفاظ اس کے ذہن سے غائب ہو رہے ہیں۔ وہ خاموش کھڑی رہی، اس کی ہمت جواب دے رہی تھی۔ تبھی اس کی نظر سامنے بیٹھے فرحان پر پڑی۔ فرحان نے محسوس کیا کہ سونیا گھبرا رہی ہے۔ اسے سب کی نظروں سے بچا کر سونیا کو دیکھا اور بہت نرمی سے حوصلہ افزا انداز میں مسکرایا۔ اس نے آنکھوں میں اسے یقین دلایا کہ تم کر سکتی ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ فرحان کی اس مسکراہٹ نے سونیا کے اندر بجلی بھر دی۔ اسے یاد آیا کہ یہ وہی شخص ہے جو پوری دنیا کے سامنے اس کا ہاتھ تھام سکتا ہے تو آج بھی اسے گرنے نہیں دے گا۔ سونیا نے ایک لمبا سانس لیا، اپنا اعتماد بحال کیا اور بولنا شروع کیا۔ اسے اتنی بہترین گفتگو کی، اپنے موضوع کو اتنے اچھے انداز میں بیان کیا کہ پوری کلاس دنگ رہ گئی۔ جب وہ خاموش ہوئی تو کلاس تالیوں کی گونج سے بھر گئی۔ فرحان نے بھی تالیاں بجائیں۔ اس کی آنکھوں میں سونیا کے لیے ستائش اور محبت تھی۔ کلاس ختم ہونے کے بعد جب وہ دونوں اکیلے ہوئے تو فرحان نے اسے سراہا کہ تم نے آج کمال کر دیا سونیا، مجھے تم پر فخر ہے۔ سونیا مسکرائی کہ سب آپ کے اعتماد کی وجہ سے ہوا ہے۔ جب آپ ساتھ ہوتے ہیں تو مجھے کسی چیز سے ڈر نہیں لگتا۔ اس دن ان دونوں کے درمیان ذہنی ہم آہنگی اور اعتماد کا رشتہ مزید مضبوط ہو گیا۔ اب وہ صرف میاں بیوی نہیں تھے، بلکہ بہترین دوست اور ساتھی بھی بن چکے تھے، جو کہ ہر موڑ پر ایک دوسرے کا سہارا تھے۔ وقت گزرنے کا احساس تب ہوا جب زندگی میں سکون اور خوشی میسر ہو۔ سونیا اور فرحان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ وہ دن جب ان کے درمیان غلط فہمیاں تھی اور نفرت کی دیواریں حائل تھی، اب کسی پرانے خواب کی طرح دھندلا چکے تھے۔ اب ان کے گھر میں صرف محبت، احترام اور گہگو کا راج تھا۔ سلمیٰ بیگم بھی اپنے گھر کو یوں ہنستا بستا دیکھ ہر وقت خدا کا شکر ادا کرتی تھی۔ سونیا اپنی تعلیم مکمل کرنے کے قریب تھی اور آخری امتحانات کی تیاریوں میں مصروف تھی۔ انہی دنوں میں ایک خوشگوار صبح جب وہ ناشتہ بنا رہی تھی تو اسے اچانک چکر آ گیا۔ وہ گرنے ہی والی تھی کہ پاس کھڑی ملازمہ نے اسے تھام دیا۔ یہ خبر جب سلمیٰ بیگم کو ملی تو انہوں نے فوراً ڈاکٹر کو بلایا۔ معائنے کے بعد ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے خوشخبری سنائی، جس کا ہر شادی شدہ جوڑے کو انتظار ہوتا ہے کہ سونیا امید سے ہے۔ یہ خبر سنتے ہی گیلانی ہاؤس میں جیسے جشن کا سما بن گیا۔ سلمیٰ بیگم کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ انہوں نے اسی وقت شکرانے کے نفل ادا کیے اور پورے محلے میں مٹھائی تقسیم کی اور حکم دیا کہ فرحان جب یونیورسٹی سے واپس آیا اور اسے یہ خبر ملی تو اس کا رد عمل دیکھنے کے لائق تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے کمرے میں گیا جہاں سونیا بستر پر آرام کر رہی تھی۔ فرحان نے جا کر سونیا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس وقت فرحان کی آنکھوں میں جو چمک اور شکر گزاری تھی وہ الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی تھی۔ سونیا، تم نے مجھے آج دنیا کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ میں نہیں جانتا کہ میں تمہارا شکریہ کیسے ادا کروں۔ فرحان کی آواز جذبات سے لبریز ہو رہی تھی۔ سونیا نے شرماتے ہوئے مسکرا کر کہا کہ یہ خوشی صرف میری نہیں ہماری ہے۔ فرحان نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور اس میں ایک وعدہ تھا کہ میں جانتا ہوں تم نے بچپن میں اپنے والدین کو کھو دیا تھا اور بہت محرومیاں بھی دیکھی، لیکن آج میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہمارا آنے والا بچہ کبھی کسی محرومی کا شکار نہیں ہوگا۔ اور میں تمہیں اور ہمارے بچے کو دنیا کی ہر وہ خوشی دوں گا جو شاید تمہیں پہلے نہیں مل سکی۔ ہم ایک مکمل اور خوشحال خاندان بنیں گے۔ یہ لمحات ان دونوں کی زندگی کی سب سے حسین اور یادگار لمحات تھے، جہاں کی محبت ایک نئے رشتے کی بنیاد رکھ رہی تھی۔ فرحان اب سونیا کا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنے لگا تھا۔ اس کی عادیات، خوراک اور آرام کا خود خیال رکھتا۔ یہ وقت ان کے رشتے کو مزید مضبوط کرنے کا باعث بنا۔ کچھ مہینے مزید گزرے
اور پھر وہ دن آ گیا جس کا سونیا نے ہمیشہ خواب دیکھا تھا۔ اس کی تعلیم مکمل ہو چکی تھی اور آج اسناد تعلیم تسلیم کرنے کی تقریب تھی۔ یہ دن سونیا کے لیے بہت اہم تھا۔ وہ نہ صرف گریجویٹ ہو رہی تھی بلکہ اس نے اپنی کلاس میں نمایاں پوزیشن بھی حاصل کی تھی۔ تقریب کا حال طلبہ اور ان کے والدین سے کچا کچ تھا بڑا، تو سونیا اپنی مخصوص تعلیمی گاؤن پہنے ہوئے تھی۔ اس کا چہرہ خوشی سے اعتماد سے تمتما رہا تھا۔ فرحان چونکہ اس یونیورسٹی میں پروفیسر تھا، اس لیے وہ اسٹیج پر دیگر استاد کے ساتھ موجود تھا۔ جب اسٹیج پر سونیا کا نام پکارا گیا تو ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ سونیا باوقار انداز میں چلتی اسٹیج کی طرف بڑھی۔ سامنے فرحان ہاتھ میں ڈگری تھامے کھڑا تھا۔ یہ ایک عجیب اور خوبصورت اتفاق تھا کہ اسے ڈگری دینے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کا اپنا ہی شوہر تھا۔ جب سونیا فرحان کے سامنے پہنچی تو فرحان نے ڈگری اس کی طرف بڑھائی۔ سونیا نے ڈگری تھامی تو دونوں کی نظریں ملی۔ ایک لمحے میں ہزاروں باتیں ہوئی۔ سونیا کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے جو یہ بتا رہے تھے کہ ایک یتیم اور سہمی ہوئی لڑکی سے لے کر آج ایک کامیاب خاتون بننے تک کا سفر کتنا گٹھٹ تھا لیکن خوبصورت تھا۔ دوسری طرف فرحان کی آنکھوں میں اپنی بیوی کے لیے بے پناہ فخر تھا۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سونیا کو مبارکباد دی اور سونیا نے سر جھکا کر شکریہ ادا کیا۔ سلمیٰ بیگم بھی ہال میں موجود تھی اور اپنی بہو کو اسٹیج پر دیکھ کر خوشی سے نہال ہو رہی تھی۔ تقریب ختم ہونے کے بعد جب وہ دونوں واپس جانے کے لیے گاڑی میں بیٹھے تو ماحول بہت پرسکون تھا۔ فرحان ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ اچانک اس کے لبوں پر ایک شرارتی سی مسکراہٹ آ گئی۔ اسے سونیا کی طرف دیکھا اور وہی سوال دہرایا جس نے شادی کے دن سڑک پر غصے میں پوچھا تھا، لیکن آج انداز بالکل مختلف تھا۔ کیوں بیگم، آج پھر پیدل گھر جانے کا ارادہ ہے یا گاڑی میں بیٹھو گی؟ سونیا کو پرانا منظر یاد آ گیا جو فرحان نے اسے پیدل چلنے پر ڈانٹا تھا۔ وہ ہنس پڑی اور اس کی ہنسی میں اب کوئی ڈر یا خوف نہیں تھا بلکہ زندگی سے بھرپور چاشنی تھی۔ اس نے فرحان کو کندھے کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے محبت بھرے لہجے میں جواب دیا، نہیں، اب تو یہ سفر اور ہم سفر دونوں میرے ہیں۔ اب مجھے پیدل چلنے کی ضرورت نہیں کیونکہ میرا ہاتھ تھامنے والا میرے ساتھ ہے۔ فرحان نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھام لیا اور گاڑی گھر کی طرف بڑھا دی۔ یہ کہانی جو ایک زبردستی کے سمجھوتے اور آنسوں سے شروع ہوئی تھی اب ایک اٹوٹ محبت اور خوشگوار زندگی کے راستے پر رواں دواں تھی۔ انہوں نے ثابت کر دیا تھا کہ اگر نیت صاف ہو اور انسان صبر سے کام لے تو سمجھوتے بھی بہترین محبت میں بدل سکتے ہیں۔